मुगल बहन भाइयों, आपसे एक ज़रूरी जो है वो इल्तमास करनी है। आए आज की नशिस्त में हम जायजा लेते हैं कि बच्चों के नामों के साथ मुगल अलकाबात क्यों ज़रूरी हैं। मुगल बच्चों को उनके हक से महरूम मत रखें। बेशनाख्ती इंसानी शख्सियत को अधूरा रखती है। नस्ली तारफ भी वरासत की तरह अगली नस्लों को मुंतकिल होना चाहिए। मुगल अलकाब लगाने से मुगल बरादरी की पहचान बरकरार रहेगी। शादी के बाद बेटियों के लिए खानदानी पहचान खत्म करना जरूरी नहीं। बच्चों के नामों के साथ मिर्जा, बेग, मुगल, खान, सरदार, चौगताई, बरलास लगाएं ताकि आने वाली नस्लें पहचानी जाए। नस्ली तासुब नहीं है ये नस्ली पहचान है। दुनिया की कोई कौम, कोई कबीला, कोई नस्ल, कोई खानदान ऐसा नहीं जिसके दामन से कोई भलाई, कोई बड़ाई, कोई फख्र, कोई जिक्र वाबस्ता ना हो। सबको अपनी पहचान पर फख्र होना चाहिए। मुगल कौम का तारफ बहुत ताकतवर और तारीखी तारफ है। ये ताकत का मंबा है। कौमें और कबीले पहचान ही के लिए बनाए गए हैं। पहचान का ये खुदाई हुक्म पूरा होते रहना चाहिए। देखें, सूरह हजरात की आयत नंबर 12 में हम सब ने पढ़ रखा है, जिसका तर्जुमा है कि आपको कौमें और कबाइल बनाया गया ताकि पहचाने जाओ। इंसानों के दरमियान तकसीम और तफरीक यानी क्लासिफिकेशन का ये तरीकाकार खालिक़े कायनात ने पहचान के लिए वज़ा फरमा दिया है, वरना तो आखिरत में सिर्फ अमाल काम आते हैं। अब हम कौन होते हैं दुनिया में इस पहचान को खत्म करने वाले। ये देखिए, एक और आयत है अर-रूम की 22 नंबर आयत है, जिसमें लिखा गया है, जिसका तर्जुमा इस तरह है, और इसकी निशानियों में से आसमानों और जमीन की पैदाइश और तुम्हारी बोलियां और तुम्हारे रंगों का इख्तलाफ। ये एक और तरह की पहचान का जरिया है। जुबान और लहजा, रंग और ढंग, रहन सहन और हस्बो नस्ब, ये सब एहतमाम इंसानों की पहचान के लिए ही किया गया है। इसी तरह खसाइल और आदात भी नस्लों और कौमों की पहचान का जरिया बनते हैं। अपने कबीले, कौम और खानदान से वाबस्तगी एक फितरी जज्बा है। ऐसे फितरी जज्बों को दबाना या छुपाना बच्चों को बेशनाख्त बना देता है। आगे चलकर इंसानी शख्सियत में बेशनाख्ती का बहरान यानी आइडेंटिटी क्राइसिस पैदा हो जाता है। बेशनाख्ती बेहमीयती को जन्म देती है। बच्चे उम्र भर अपनी शख्सियत को अधूरा महसूस करते रहते हैं। खानदानी निजाम बरकरार नहीं रह पाता और आबा अजदाद की अजीम रवायात नस्ल दर नस्ल मुंतकिल नहीं हो पाती। इसलिए यूरोप में नस्ली पहचान जीनियालॉजी पर आला सतह तहकीकात हो रही हैं। बहुत सी ऐसी नस्लें और कौमें हैं जिन्होंने अपनी जवामर्दी, सियासी नजरिए, मखसूस इलाके और जुदागाना तर्ज हुक्मरानी के सबब तारीख उमम में खास मकाम हासिल किया है। हम इन्हीं फातेह और जंगजू अक़वाम के नाम से जानते हैं। मुगल कौम और मंगोल नस्ल तारीख एतबार से एक अजीम कौम और सफ़ाए हस्ती पर गहरे नकूश सबत करने वाली नस्ल है। आज ये हकीकत भी अयां हो गई है कि मुगल नस्ल के जद्दे अमजद चंगेज खान ने मंगोलिया के पिसे हुए हम नस्ल कबीलों को जालिम कबीले के जुल्म से निजात के लिए ही तलवार उठाई थी और अपनी कौम को जबर के खिलाफ मुनज़्ज़म किया था। BBC ने चंगेज खान पर जो मुफस्सल डॉक्यूमेंट्री बनाई है, इससे मुतासिब मौर्रखीन की तरफ से अजीम मंगोल रहनुमा पर लगाए गए यक तरफा इल्जामात से बड़ी हद तक बेवजन हो जाते हैं। चंगेज खान के पोते हलाकू खान ने अपने सफारतकारों के कत्ल पर बगदाद में बेगुनाह मुसलमानों का कत्लेआम किया, तो चंगेज खान ही के दूसरे पोते बरकी खान ने इस्लाम कबूल करके हलाकू की फौजों को मक्का मुकरमा की तरफ बढ़ने से रोक दिया था। चंगेज खान की नस्ल से ताल्लुक रखने वाले फातेह आलम अमीर तैमूर ने पहला कत्ल एक तुर्क सरदार के बेटे का किया था, जो बच्चों के साथ ज्यादती करता था, और खूबसूरत तैमूर पर भी इस नीयत से हमला आवर हुआ था। ये वाकया बताने का मकसद ये है कि मुगल कौम को अपने आबा-ओ-अजदाद पर पूरी शरह सदर के साथ फख्र होना चाहिए।
صرف غلطیوں اور کوتاہیوں کو سامنے نہیں رکھنا چاہیے، اچھائیوں اور بھلائیوں کا بھی احاطہ ہونا چاہیے۔ مغل قوم نے 750 برس تک حکومت کی ہے، 330 برس تک ہندوستان میں، جبکہ 4 صدیاں منگولیا، چین، کوریا، تبت، افغانستان، سینٹرل ایشیا، مشرقی یورپ، ترکی اور ایران سمیت آدھی دنیا پر حکمرانی کے جھنڈے لہرائے ہیں۔ پاکستان میں چنگیزی، چغتائی، تیموری، بابری اور برلاس شاخوں سے جڑے ہزاروں لاکھوں مغل خاندان آباد ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ان خاندانوں نے اپنی مغلائی پہچان برقرار نہیں رکھی، اور یہی وجہ ہے کہ بہت سی شخصیات نجی محفلوں میں اپنے مغل ہونے کا اقرار تو کرتی ہیں، لیکن ان کے نام سے ان کی نسل کا پتہ نہیں چلتا۔ یہی نہیں بلکہ بہت سے ایسے گھرانے جنہوں نے اپنے بچوں کو یہ تو بتایا ہے کہ وہ مغل ہیں، لیکن ان کے نام اس کی پہچان سے خالی ہیں۔ دیکھیے پیارے مغل بہن بھائیوں، یہ ایک بہت ہی ضروری اور اہم ترین معاملہ ہے جس کی جانب میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کی توجہ دلاؤں، اور آپ اس کو مغل چینل کی ویڈیو پر دیکھ سکیں گے، اور آپ جانتے ہیں کہ پہچان کتاب میں بھی یہ اسی عنوان کے ساتھ جو ہے وہ مضمون چھپ چکا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ آج سے اگر ہم اپنے بچوں کے ساتھ مغلائی القابات لکھنا شروع کر دیں تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ہماری پہچان کبھی مٹا نہ سکے گی۔ انسانی زندگی پر نام کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ آپ کے بچے کا نام خرم ہے، اس کے بھی بڑے اچھے اثرات ہوں گے، لیکن اگر آپ اس کے نام کے ساتھ مرزا خرم بیگ یا خرم مغل کر دیں تو اس عام سے خرم کو آپ نے ایک نسلی تعارف سے سرفراز کر دیا ہے۔ اب اس کی شخصیت سازی میں مغلوں کی 750 سالہ عظیم الشان تاریخ بھی ایک خاموش کردار ادا کرے گی، اور عام سا خرم خود کو مغل زادہ سمجھ کر زندگی کی دوڑ میں آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا۔ اس کے تحت و شعور میں اس کا شاندار ماضی ہوگا، وہ معاشرے میں خودی اور خودداری کی خوشبو پھیلائے گا، اور عام خرم کی نسبت خاص خرم بن کر اعلیٰ شخصیت کے ساتھ پروان چڑھے گا۔ اسی طرح اگر آپ مغل ہیں اور آپ کی بیٹی کا نام فرا ہے تو آپ اس کا نام کے آگے آپ اس کے نام کو فرا مغل، فرا مرزا یا فرا بیگ کر دیں۔ آپ کی یہی بیٹی عظیم مغل بیگمات کی طرح اچھی، منتظم، سمجھدار، مشیر اور بہترین لکھاری بنتے دکھائی دے گی۔ اور یاد رہے کہ شادی کے بعد بھی بیٹیوں کو اپنا خاندانی نام بدلنے یا نسلی پہچان ختم کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں، بلکہ بعض مذہبی اسکالر کے نزدیک ایسا کرنا غیر اسلامی بھی ہے۔ مغل قوم کو یہ آسانی ہے کہ اس کے افراد اپنے ناموں کے ساتھ صرف مغل القاب لگا کر پہچان اور اٹھان کا طاقتور اور تاریخی ذریعہ پیدا کر سکتے ہیں۔ دنیا کے پاس اتنا وقت نہیں کہ وہ آپ کے تعارف کا کھوج لگاتی پھرے۔ آپ کو اپنا تعارف خود کروانا ہے۔ نسلی تعارف آپ کے پاس امانت ہے، پہچان کی خدائی خواہش اور سماجی ضرورت ہے۔ کسی منفی پراپیگنڈے یا کسی غلط سلط عقیدے کے باعث اگر آپ نے اپنی آنے والی نسلوں کو پہچان کے فطری حق سے محروم رکھا تو آپ کائنات میں کوتا قامت تو شمار ہوں گے ہی، آپ بچوں کے بھی مجرم ہوں گے۔ وراثت میں صرف جائیداد کی منتقلی ہی نہیں، نام و نسب بھی منتقل ہوتا ہے۔ بینک بیلنس، پلاٹ، کاریں، کوٹھیاں اور کاروبار یہ سب اہم ہے، لیکن نسلی پہچان بھی اہم ہے۔ خدارا اپنے بچوں کو ان کی پہچان سے محروم مت کیجیے، یہ ان کا حق ہے۔ اور پیارے مغل بہن بھائیوں، اپنے بچوں کو اس نسلی پہچان کے حق سے محروم مت کیجیے، یہ بہت بڑی ناانصافی ہوگی۔